अस्सलाम वालेकुम। थिंक टैंक के साथ मैं हूँ सैयद आयशा नाज। प्रोग्राम में मेरे साथ मौजूद है आज़मीर साहब, सलमान गनी साहब, हारून रशीद साहब, ख़ाबर घुमन हस्बे मामूल इस्लामाबाद से हमें ज्वाइन कर रहे हैं। और नाज़रीन, दरमियान में है एक दिन, घड़ियाल ये मनादी दे रहा है कि गर्दिशों ने एक और साल गुजार दिया, कम कर दिया। अगर हम पूरी दुनिया का मजमूई तौर पर जायज़ा लें तो अभाम बढ़े, खदशात बढ़े। दुनिया भर में मायूसी या कनूतियत में क्या क्या उम्मीद की नई राहें तलाश की जा सकती हैं, इस पर आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे। और अगर हम पाकिस्तान की बात करें, इस साल पाकिस्तान में इक़्तिदार तो बदला, लेकिन समाजी सतह पर इस साल का आगाज़ ज़ैनब की कूड़े से मिलने वाली लाश के बाद इख्तिताम हो रहा है फरियाल की डेड बॉडी से। 3 साल की वो बच्ची जिसकी लाश हवेलिया में मिली। समाजी एतबार से हम कहाँ खड़े हैं और हमारी न्यू ईयर रेजोल्यूशन होनी क्या चाहिए, प्रोग्राम आज इसका अहाता करेगा। या साहब, 2018 की वजह से 2019 क्या चेंज होगा? तो देखिए, चेंज की बुनियाद जो है, चेंज ये नहीं कि उस लिहाज से जैसे पीटीआई कहती है कि हम ये करेंगे वो करेंगे, लेकिन बहुत एक बड़ी चेंज पाकिस्तान की सियासत में आ चुकी है। 2017 के शुरू में अगर कोई कहता या कोई राय ये देता कि जी मुस्लिम लीग की हुकूमत चली जाएगी या मियाँ नवाज शरीफ नहीं रहेंगे, तो वो कहते कि आप क्या बात कर रहे हैं, नामुमकिनात लगता। नहीं, वो बात ही नहीं थी। वो जैसे बोर्ड का दरख्त नहीं होता, आप उसे कहें कि ये आंधी में से उड़ जाएगा जी, तो बोर्ड के दरख्त उड़ते नहीं हैं। और बोर्ड के दरख्तों को आप अगर उखाड़ने लग पड़े तो आप वो बुलडोज़र लगा देते हैं तो आप उनकी तह तक नहीं पहुंचते। तो नून लीग ऐसे लगती थी, लेकिन आज जो है, जो नाकदीन चाहते थे कि इसकी दबाई हो, उनके अंदाजे में भी नहीं था कि इतनी कॉम्प्रिहेंसिव या वसी तबाही उसकी हो जाएगी कि मियाँ नवाज शरीफ अंदर होंगे, बेटी उनकी ज़मानत पे होंगी, एक केस में शहबाज शरीफ भी अंदर होंगे और बेटे वगैरह जो हैं वो हैं। जहाँ पे मौसम भारी था नून लीग के लिए, वहाँ पे गलतियाँ भी उनसे बहुत हुई। ये अंदरूनी जो है, कई जो उनके जो लोग थे, जो सोच थी, उन्होंने मियाँ नवाज शरीफ को 2 राय दी थी। एक ये कि आप इलेक्शन करा लें, आप इलेक्शन कराएंगे तो हम जीत जाएंगे फिर से। उन्होंने इस राय को मुस्तरद कर दिया। उन्हें फिर ये कहा गया कि आप इस्तीफ़ा दे दें तो पार्टी बच जाएगी, हुकूमत फिर हमारी बन जाएगी। वो जब पार्टी रहनुमाओं से मिले तो इस बात पे हामी उन्होंने भर ली। अच्छा, भर के जब जाती उम्रा गए, राय तब्दील कर ली। 4-5 दिन बाद उनकी डिस्क्वालिफिकेशन हो गई। और डिस्क्वालिफिकेशन की बात ख्वाजा हारिस वगैरह बैठे हुए थे वज़ीर आज़म हाउस में, तो उन्होंने कहा कि किसी ने कहा जी हो सकती है डिस्क्वालिफिकेशन, तो रावी कहते हैं, दरोग गर्दने रावी, हाँ, कि मियाँ नवाज उठे कि मैनू नायल करनगे। अच्छा, मतलब वो एक जैसे वो थी बन गई कि नहीं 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 नहीं, वो इदारे जो इतने कमज़ोर हो चुके हैं वो ऐसे कर नहीं सकते। ये 2001 नहीं, 1999 नहीं है, ये 2018 है। ये जो कहावतें हमने बनाई होती हैं जिनका ना कोई सिर होता है ना कोई पैर होता है, कि ऐसे नहीं हो सकता। करते करते देखें क्या है, क्या और कितना तसल्लुत जो है वो सारा। तो इनसे गलतियाँ इदराक बहुत हुआ। हाँ, आप डिफाई करें, जैसे मोहम्मद अली ने, वो जो बॉक्सर था, उसने कहा था कि मैं जो है असूलों के लिए मेरा हैवीवेट टाइटल जाता है तो जाए। डील हुकूमत अथॉरिटी से हो गई थी कि आप सिर्फ इतना करें आप बच जाएंगे। उसने कहा नहीं, या तो आप ऐसे करें ना। वहाँ पे वो बात अब मुंह लटकाए हुए बैठे हैं जी। और सिर्फ इनके पास ये एक रह गई ये चीज़ कि हाँ जी, वक्त हमेशा एक जैसा नहीं रहता, वक्त का धारा बदलता है जी, ऐसा नहीं होता। इसके सिवा इनके पास और कुछ चीज़ नहीं। अच्छा, सबक क्या मिला 2018 से हारून साहब, इन सारी चेंजेस? बहुत सारे सबक हैं। बुनियादी तो यही है कि अगर आपका अंदाज़ फ़िक्र सही नहीं है, अगर आप ठीक साइंसी अंदाज में चीज़ों का तज्जिया नहीं कर सकते और अपने आप को अमेंड नहीं कर सकते, तो आप नुकसान उठाएंगे, खसारे में रहेंगे। ये है बुनियादी बात। इमरान खान के अंदाज़ फ़िक्र में भी बड़ी खामी है। हुकूमत तो उन्होंने बना ली, मगर वो ये नहीं समझ रहे, ये एहतसाब का शोर शराबा है, रोज़ हम ये बात दोहराते हैं, थक गए कि असल चीज़ मुल्क की ताकत जो है वो इकानमी होती है, लॉ एंड ऑर्डर को ठीक करना होता है, जो तब्दीलियाँ दरकार होती हैं वो करनी चाहिए। ख़बर वैसे मैं आपको दे दूँ कि वो मुझे बहुत ज़िम्मेदार आदमी ने बताया कि वो वज़ीर इत्तला साहब खुद सिंध गए हैं, उन्हें भेजा नहीं गया। अच्छा,
टास्क सौंपा नहीं गया बल्कि वो खुद अपनी मर्जी से गए। और वज़ीर आज़म दलील भी उन्होंने दी भाई ये काम करना तो जहांगीर तरीन को भेजते, शाह महमूद को भेजते, अच्छा, इनके बस का तो नहीं है। खैर आपने कहा वज़ीर सवाल आज़म की बीच में मंशा रह गया। शामिल है इस तब्दीली में, ये मेरा सवाल है। एक्चुअली आपने कहा कि फवाद चौधरी साहब खुद गए हैं, ना, इससे तो लगता है कि नहीं है। अच्छा, गए हैं वो अभी तो ये मतलब पीर का जा था, रहे पीर का था। हैं, जो गए हाँ, हैं तो ये मुराद है, कल जा आया रहे पड़ा हैं। ना। और क्या पूछा था आपने? ये वज़ीर आज़म और सबक की बात हो रही थी कि लेसन्स क्या हैं इस साल के, इदारे कितने मजबूत हुए पाकिस्तान में, या चले उसकी देखिए बुनियादी ना, पड़ वो गई। तो तब्दीली तो बहुत आई, यानी अदालत इतनी एक्टिव रही कि कोई मिसाल ही नहीं है। यानी वो करते थे अपना पिछले चीफ जस्टिस भी, लेकिन इस तरह नहीं इतने बड़े बड़े फैसले हुए जैसे ये पीपल्स पार्टी का हुआ, नवाज शरीफ की गिरफ्तारी हुई, शहबाज शरीफ की हुई, और पीपल्स पार्टी को तो इस तरह चार्जशीट कर दिया कि वापसी का कोई रास्ता ही नहीं है। वापसी का कोई रास्ता आज के बाद नहीं है। वापसी का कोई रास्ता नहीं है पीपल्स पार्टी के मामले में। अच्छा, वैसे तो नून लीग का मुश्किल लगता है, लेकिन नून लीग की एक बड़ी दिलचस्प सिचुएशन में हमेशा उस पर सोचता हूँ कि माइनस शरीफ खानदान नून लीग इंटैक्ट है और उसमें काफ़ी अच्छे सियासतदान हैं। माइनस शरीफ खानदान पंजाब में हुकूमत में वो आ सकती है। अगर यही इनका हाल रहा, अगला साल बहुत मुश्किल होगा इमरान खान के लिए। इन इकानमी की जो सूरत हाल है, अगला साल तो बहुत तबाही होगी, बहुत कीमतें बढ़ेंगी, बेरोज़गारी और बढ़ेगी। वो तो भूल ही गए 50 लाख मकान बनाने थे, वो कहते 10,000 मकान बनाएंगे को वज़ीर क्या नाम है, महमूद रशीद। और बदलती निज़ाम कहाँ गया, और पुलिस इस्लाहात कहाँ गई? हाँ जी, बिल्कुल। और जो बड़े इनकलाबात बर्पा करने थे वो कहाँ गए? अभी तक तो नहीं उसमें, लेकिन एहतसाब भरपूर तरीके से जारी है। इस तरफ पेशकदमी नहीं हो रही। देखें 2018 के अंदर मैं इस सियासी तब्दीली की बात नहीं करता, बहुत सारी सियासी तब्दीलियाँ हुई हैं। हुकूमतों का रोल कम हुआ, अदारों का रोल बढ़ा। जो काम हुकूमतों के थे वो पाकिस्तान की कोर्ट्स करती नज़र आई इश्यूज़ के हवाले से, और इंतखाबात हुए। अभी मेरा ख्याल है यार साहब ने एक फ़िक्रे में बहुत कुछ बता दिया कि बलडोज़र्स इस्तेमाल हुए, तो बलडोज़र्स इस्तेमाल हो के कोई चीज़ जो है और कह रहा था, लेकिन हाँ, आप बुलडोजर्स का relevant चले, कर सकते हैं बुलडोजर्स उसको। का जिक्र आपने कहा कि बोर्ड का बात है कि वो जितनी बेचारगी से वो बात कर रहे होते हैं अपने पुराने दोस्तों की, मैं हैरान होता हूँ कि फिर भी सब कुछ करने के बावजूद वो 1 करोड़ 30 लाख के करीब वोट ले गए। तो असल चीज़ तो लोगों को बावर करवाना होता है कि सियासी तब्दीली क्या है। अब बात ये कि तब्दीली आ गई, अभी हारून साहब ने कहा कि वो 50 लाख घरों की बात कर रहे थे। ज़्यादा अपील जो बात लोगों को करनी थी वो 1 करोड़ नौकरियों की थी, और 1 करोड़ नौकरियां तो बहुत दूर की बात। मैंने पिछले दिनों भी कहा था, और कि ये दादोशुमार आप देखें आजकल आ रहे हैं, तकरीबन 5 लाख लोग बेरोजगार हुए हैं, और हमारी इंडस्ट्री भी मुतासर हुई है। मीडिया शायद इससे बहुत ज़्यादा मुतासर हुआ है, और तजावुज़ात के खिलाफ जो ऑपरेशन हुआ है उसकी वजह तजावुज़ात से के खिलाफ ऑपरेशन भी ये चीफ जस्टिस साहब कहते हैं ये मेरा काम है, हुकूमत का काम नहीं। देखिए तवक्कुआत हुकूमत से बहुत ज़्यादा थी। सबसे खौफनाक बात ये है, देखिए जब तब्दीली आती है ना, आखिर इमरान खान साहब के भी चाहने वाले पाकिस्तान के अंदर मौजूद थे ना, बहुत बड़ी तादाद में वोट लेके ही वो आए हैं। उनके आने के बाद जो रिलीफ मिलना चाहिए था, महंगाई में कई गुना इजाफा हुआ है। महंगाई आसमानों से बात कर रही है। बल्दियाती सिस्टम की बात इसी लाहौर के अंदर चीफ एग्जीक्यूटिव साहब ने कहा था कि 48 घंटे के अंदर मुझे सिस्टम चाहिए। अभी तक इस वक्त तक सिस्टम नहीं है, कोई उन्होंने डेट्स नहीं दी, कोई कानून का मसौदा तैयार नहीं हुआ। मैं कोई मायूसी नहीं फैलाना चाहता, नया साल है, लेकिन नए साल के अंदर भी मुझे कुछ बेहतरी नज़र नहीं आ रही, क्योंकि अब तक का जो नमूना है ना, वो कहते दाल के चावल जो चखते हैं, कि अब तक की जो सूरत हाल है, उसके बाद यहाँ सब बड़ी माजत के साथ अगले जो 6 माह हैं वो भी कोई अच्छे नजर नहीं आ रहे। बिजनेस आपका तबाह हो रहा है। वो यहाँ साहब बल्कि हल्की मुस्कुराहट दे रहे हैं ना, यहाँ साहब की हुकूमत है। नहीं वो आज मैंने बताया बुलडोजर्स की बात की, तो मैं खुश हुआ कि चले बुलडोजर से समझने वाले समझ गए कि बुलडोजर हरकत में आए थे। और वजाहत भी कर दें, अभी जैसे हारून साहब कह रहे हैं फवाद चौधरी साहब अपनी मर्जी से जा रहे हैं, तो अली महर साहब से टेलीफोनिक रब्ता देखिए मैंने कल इस वक्त यही बात आपको कही थी। अली महर का नहीं, अली गौहर। अली महर साबिक चीफ मिनिस्टर है, अली गौहर बड़े इंपॉर्टेंट है। उनके घर के अंदर 5-6 नशिस्तें हैं। उनसे आसफ जरदारी साहब ने 3 दिन पहले मुलाकात की कोशिश की थी, वो नहीं हुई। रात टेलीफोनिक कॉल की है, रात प्राइम मिनिस्टर साहब की टेलीफोनिक कॉल जो हमारे मैंने चैनल्स पे देखी है, इसलिए कि वो वहाँ पर मैटर कर रहे हैं। वो फासला मैंने वजह भी बता दी कि वो नाराज़ क्यों हैं, कि खालिद लुंड साहब को नहीं चाहते थे वो कि पीपल्स पार्टी में शामिल किया जाए। वो फरियाल गौहर साहब ने किया। वहाँ पर सिंध गवर्नमेंट प्रेशर में है, सिंध के चीफ मिनिस्टर पे प्रेशर है रिजाइन देने के लिए, इसलिए कि जब चीफ मिनिस्टर का नाम ECL पे आ गया है तो उनकी जो पोजीशन है वो कमज़ोर हुई है। लेकिन
میں پیپلز پارٹی بہرحال ایک پولیٹیکل فورس ہے, ایک زمانے میں ان کی بیچاروں کی صرف 16 نشستیں تھیں, اس کے بعد وہ پاکستان میں برسر اقتدار آ گئے. آصف زرداری صاحب کے بارے میں ہمیں بتایا گیا تھا ایک بریفنگ میں کہ وہ ٹانگ کے ساتھ بم باندھ کے لوگوں کو لوٹتے ہیں, اس کے بعد وہ پاکستان کے صدر مملکت بن گئے. ہماری سیاسی تاریخ بڑی تلخ ہے. اور خاور نے تو بلکہ پہلے اس کے حوالے سے ریفرنس بھی دیا کہ جو پہلے کیسز تھے ایس جی ایس کو ٹیکنا گولڈ ریفرنس ان کے اگینسٹ تھا, ارسس ٹریکٹر کا کیس تھا, وہ سب کیسز کیا کمزور تھے جو اب کے مقابلے میں بات کی جا رہی ہے؟ آپ نے تو دونوں کا بڑا مطالعہ کیا خاور. عائشہ دیکھیں, کل بھی ہم نے اس چیز کا ذکر کیا کہ جو جے ٹی کی رپورٹ ہے اور اس میں جو انکشافات ہوئے ہیں, کیا ان کی موجودگی میں پاکستان پیپلز پارٹی کی لیڈرشپ سرٹن لیول پہ بچ پائے گی یا نہیں بچ پائے گی. میں نے جو چیزیں دیکھی ہیں, کچھ اعترافی بیانات جو ابھی تک کانفیڈینشیل ہیں, جن کو پبلک نہیں کیا گیا, مجھے نہیں لگتا کہ اگر اچھی پروسیکیوشن ہوگی, اگر کسی لیول پہ این آر او نہیں ہوگا, کوئی ڈیل ڈال نہیں ہوگی, تو یہ کسی سطح پہ بچ پائیں, اور میرے خیال میں نہیں بچ پائیں گے. اب دیکھیں 2018 کی جو سب سے بڑی ڈیولپمنٹ رہی ہے, جو سب سے ایک سگنیفیکنٹ ہمارے جو سیاسی منظر نامے کے اوپر ایک چیز چھائی رہی ہے, وہ ہے سول ملٹری لیڈرشپ کے درمیان جو بالکل ایک آپ کہہ سکتے ہیں کہ کنسنسس ہے, ایک ہی پیج پہ ہیں, جو یکسوئی ہے, ایک ہی پیج پر ہیں. تمام جو فیصلے ہو رہے ہیں, چاہے وہ فارن پالیسی کے لیول پہ ہو رہے ہیں, انٹرنل سیکیورٹی کے حوالے سے ہو رہے ہیں, ایون جو ہماری اقتصادی صورتحال ہے اس کے اوپر بھی ان پٹ لیا جا رہا ہے. اب دیکھیں 2019 کے اندر, نومبر 2019 میں نئے آرمی چیف کی اپوائنٹمنٹ کرنی ہے محترم عمران خان صاحب نے ایز اے پرائم منسٹر. اور ایک چیز ذہن میں رکھیے گا کہ ہماری جو تاریخ ہے, سیاسی تاریخ کے اندر, جو ملک کا پرائم منسٹر ہے سب سے زیادہ امپاورڈ اس وقت فیل کرتا ہے جب وہ نئے آرمی چیف کو اپوائنٹ کر رہا ہوتا ہے. سیاسی تاریخ ہے, اس کا کیا کریں, کہ ایک ہے جو ہے تو ہے, اس کو ہم اگنور تو نہیں کر سکتے. اب دیکھنا یہ ہے کہ آنے والا جو چیف ہوگا, کیونکہ ہم ماضی میں دیکھا, دور کی بات نہیں ہے, جنرل راحیل شریف کا ایک اپنا طریقہ کار تھا, اس سے پہلے جنرل کیانی تھے, اس سے پہلے جنرل مشرف تھے. تو جب نیا آرمی چیف آتا ہے تو جو آرمی ایز اے انسٹیٹیوشن, اس کی جو آؤٹ لک ہے, اس کا کام کرنے کا طریقہ ہے, یا اس کا سویلین جو حکومت کے ساتھ جو گیو اینڈ ٹیک ہے, جو بھی بات چیت کرنی ہوتی ہے, وہ طریقہ کار تھوڑا فرق ہو جاتا ہے. تو جو کنٹورز بنتے ہیں وہ جب بنیں گے اب نئے آرمی چیف کی اپوائنٹمنٹ کے حوالے سے, وہ دیکھنے والے ہوں گے. اب ایک ہماری جو ملاقات ہوئی اس میں روف کلاسا صاحب بھی تھے پرائم منسٹر صاحب کے ساتھ, ارشد شریف, کاشف عباسی, حامد میر صاحب بھی تھے, میں بھی اس ملاقات میں موجود تھا پرائم منسٹر صاحب کے ساتھ. تو عمران خان صاحب جنرل باجوہ صاحب کی کافی تعریفیں کرنا شروع ہو گئے. میں فرنٹ سیٹ پہ بیٹھا ہوا تو میرے سے رہا نہیں گیا, تو میں نے عمران خان صاحب سے پوچھا کیا آپ ان کو ایکسٹینشن تو نہیں دیں گے, اگر وہ اتنے اچھے ہیں آپ ان کو ساتھ لے کے چلنا چاہیں. تو اس پہ ان کا یہ کہنا تھا کہ نہیں, جنرل باجوہ ایکسٹینشن نہیں لیں گے. انہوں نے یہ نہیں کہا کہ میں نہیں دوں گا, انہوں نے کہا وہ نہیں لیں گے. تو یہ بھی دیکھنا ہے کہ کیا جنرل باجوہ کے ساتھ ان کی جو ریلیشن شپ ہے وہ آگے چلے گا. ویسے میری اسیسمنٹ ہے کہ ایکسٹینشن نہیں ہوگی, باجوہ صاحب شاید نہ لیں, اور میرے خیال میں نہ یہ دے کے اچھا کریں گے, نہ وہ لے کے اچھا کریں گے, وہ تو ایک اگلا وقت دیکھیں. اس کے بعد دیکھیں جو ایک اور آرمی چیف کی اپوائنٹمنٹ ہونی ہے, وہ جو عمران خان صاحب نے کر کے جانی ہے, وہ نومبر 2022 کے اندر کر کے جانی ہے, اگر یہ برسر اقتدار رہتے ہیں. تو یہ جو چیزیں ہیں نا, یہ جو سول ملٹری ریلیشن شپ کی یہ جو فریکوینسی بنی ہوئی ہے اور آئندہ یہ لائن آگے چلے گی, اس کا بہت زیادہ امپیکٹ جو ہے میرے حساب سے موجودہ حکومت کی اوور آل پرفارمنس کے حوالے سے, کیونکہ سٹیبلٹی جس طرح ایاز صاحب بات کرتے ہیں نا کہ پیچھے وہ ایک جو فیکٹر ہے جنہوں نے اس ساری ایک منزل کو کھڑے کیا ہوا ہے, وہ ہے. اب یہ کنٹینیو رہے گا نہیں رہے گا, کیونکہ پرائم منسٹر عمران خان صاحب پہلی دفعہ برسر اقتدار آئے ہیں. اب آہستہ آہستہ پرائم منسٹر کی جو پاورز ہوتی ہیں, جو پرائم منسٹر کے اختیارات ہوتے ہیں, ضرور لیں. آپ پہلے بات کر چکے ہیں کہ عمران خان صاحب نواز شریف صاحب سے مختلف ہیں سول ملٹری ریلیشن شپ کے معاملے میں. نہیں, وہ بات یہ ہے کہ حالات ایسے ہیں کہ سپورٹ کر رہے ہیں, پر اس کا یہ کیا مطلب ہے کہ باقی مسائل کہاں گئے اور باقی جو ملک کے جو پرابلمز ہیں وہ کہاں گئے. بات تو اب ہے کہ جیسا بھی ہوا, عمران خان وزیر اعظم پاکستان بن چکے ہیں, وہ آگے ڈیلیور کر سکتے ہیں یا نہیں کر سکتے. اکنامک سچویشن جس کی نشاندہی انہوں نے کی ہے, ہارون صاحب نے ابھی کر رہے تھے کہ اگلے سال وہ ہوگا, وہ کیسے بہتر ہوگی. اب تو انہوں نے فیصلے کرنے ہیں, اور ہونا تو یہ چاہیے. جرنیلوں کی مدد سے ذوالفقار علی بھٹو جیتے تو تھے الیکشن, لیکن جو ایکچول وہ جو ہینڈ اوور پاور وہ جو یحییٰ خان سے ہوا تھا, آرمی چیف وہ جو گل حسن تھے, جنرل گل حسن, اور ایئر فورس کے چیف تھے رحیم خان, انہوں نے کر کے کیا تھا.
लेकिन हफ्तों में जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने अपनी डोमिनेंस साबित कर दी थी, और फिर उन दोनों को जो उनको लाए थे उनको फिजिकली बाहर किया था, और गुलाम मुस्तफ़ा खर गाड़ी चला रहे थे और ऊँग रहे थे पिस्तौल लेके मुस्तफ़ा जतोई, और सो गए थे। उन्होंने ऑन किया था 7 बजे की, और वहाँ पे दोनों, एक आर्मी चीफ और एक वो बैठे हुए थे, वो आ रहे थे, उन्होंने अपनी डोमिनेंस की थी। तो ये जो है सिविल मिलिट्री रिलेशंस, ये है कि हालात ऐसे बने कि सारे यकसू होके सारा एक चीज होगी अभी, लेकिन ये स्टेबिलिटी उस पे अवाम के लेवल तक कब जाएगी, ये आप कहना चाह रहे हैं? नहीं कि डिलीवर कब करेंगे? वही ना, अवाम के लेवल, अवाम को कब फवायद मिलेंगे इस यकसुई के? सर, इकोनॉमिक सिचुएशन बेहतर होनी चाहिए। कई दफ़ा बेहतर होते होते भी अवाम को बोझ उठाना पड़ता है। पुर्तगाल में, यूनान में जब बेहतरी हो भी रही थी तो अफराद ज़र बढ़ रहा था, बेरोज़गारी बढ़ रही थी, लेकिन बेसिकली इकोनॉमी, मईशत स्टेबलाइज हो रही थी। यहाँ तो कोई ऐसी बात अच्छा, ही तो नहीं। भुट्टो साहब में क्या ऐसा था जो ये लैक करते हैं? वो आपने कहा डोमिनेंस उन्होंने साबित की, हाउ? और इमरान खान साहब एक उनका एक्सपीरियंस था, एक उनकी तालीम थी, एक वो इंटेलिजेंट थे, एक पाकिस्तान उस वक्त टूटा हुआ था, एक बिल्कुल चीज़ें बिखरी हुई थी, एक मजबूत हाथ की ज़रूरत थी। वो हम यहाँ कई दफ़ा कह चुके हैं कि उनकी गलतियाँ अपनी जगह, उस पर बहस नहीं हो रही, पर जो आए उन्होंने एकदम जो है और करके पहला साल 1.5 साल तक की उनकी परफॉर्मेंस रहती तो शायद उनका अंजाम ऐसा ना होता। 73 का आइन दे दिया सब कुछ। ये और बात है कि आइन एक दिन नाफिज हुआ और दूसरे दिन उसमें तरमीम कर दी, और बुनियादी राइट्स को, फंडामेंटल राइट्स को पहली अमेंडमेंट में मुअत्तल कर दिया। तो ये ऐसी गलतियां अगर वो ना करते, जो बरसरे पैकार हो गए नैप से और JUI से और बलूचिस्तान के सरदारों से, वो उनको नहीं, वो स्ट्रेटेजिक मिस्टेक्स थी उनकी। राइट। लेकिन शुरू में ऐसे किया। यहाँ पे कोई पता नहीं चलता कि इनके पास अगर कोई जहन में कोई खाका है, कोई ब्लूप्रिंट है, कोई चार्ट है, करना क्या चाहते हैं। ठीक, लेकिन वो यहाँ पे हम यहाँ पंजाब चीफ मिनिस्टर का कितनी बार बात कर चुके हैं जी, अब तो आप कम करते हैं वैसे अब बात। थोड़ी हम आपने मतलब हाथ हौला कर दिया। सारे हाथ हौला रख रहे हैं, लेकिन बात ये है कि बुजदार साहब बुजदारी हैं, सरदार हैं वो कोई तब्दील नहीं हुए। जो चाल पहले थी वही है, कुछ उनसे हो नहीं रहा। कोई आप कह सकते हैं कि न्यू पॉलिसी, वसीम अकरम बनेगा ना, कि कोई नई पॉलिसी डायरेक्शन जनाब चीफ मिनिस्टर साहब ने दी है, ये आगाज होने वाला है, या इस वजह से तकवीयत मिल रही है PTI की हुकूमत को इस्लामाबाद में? ऐसी कोई चीज़ ही कोई नहीं। सही है, लेकिन जो भी नई हुकूमत आती है वो पुरानी हुकूमत पे मलबा डाल के थोड़ा वक्त लेती है, उस थोड़े थोड़े वक्त में वो हुकूमत चलती हो जाती है। अभी इस हुकूमत को और कितना वक्त चाहिए? भुट्टो साहब की अगर मिसाल दे रहे हैं, आप टीम वर्क की बात करते हैं, इमरान खान अच्छे हैं, ऑनेस्ट हैं, टीम उन्हें अच्छी नहीं मिली। भुट्टो साहब ने आते कैसे सब कुछ संभाल लिया? नहीं, आप अक्सर हारून साहब ये तस्करा करते हैं, ज़ाहिर है मुझे आपका नुक्ता नज़र बात ये है कि पे बहुत मलबा छोड़ो, ये गलत बात नहीं है, ये उनका इल्ज़ाम नादुरुस्त नहीं है कि पिछली हुकूमतों ने बहुत मतलब इतने कर्जे, इस कदर बेताशा, उसी की वजह से क्राइसिस, वो अपनी जगह। हम इनसे ये नहीं कहते कि ये चीज़ें ठीक कर दें, हम कहते हैं कि राइट डायरेक्शन में काम का आगाज़ करें। ना ये इकानमी में कुछ हो रहा है। भाई मुझे आज एक उनका करीबी आदमी से मेरी मुलाकात हुई इत्तफाक से, तो उसने कहा अब ये जो बात आप रोज़ कहते हैं, हम समझा के थक गए कि इसकी एहतसाब की ओनरशिप न लें और इसको फवाद को समझाएं, उसको समझाएं भी तो वो ऐसा इंजन है जिसको रुकने में वक्त लगेगा। वो टेम्परामेंट ख़राब हो गया है ना, ये पोजीशन में रहते। इकानमी में क्या किया तो पॉलिटिक्स में क्या किया, कोई इनिशिएटिव नहीं ले रहे। फिर ये कि इनसे ये तवक्को थी कि जो बिल्कुल पिसे हुए तबकात हैं जिसमें बाद में रुपए की ज़रूरत नहीं है, एग्रीकल्चर में इतनी पैसे की ज़रूरत नहीं जितनी मैनेजमेंट का मसला है। मतलब अच्छा बीज जो अगर फराहम करना है तो वो लोग ख़रीदेंगे ना, खाद अगर बर वक्त मिलेगी या पेस्टिसाइड में मिलावट रोकी जाएगी, इसमें रुपया कहाँ है? इसमें रुपया तो किसान ने खर्च करना है। उसके तो एमरजेंसी लगनी चाहिए। ज़राअत इतनी तबाह हाल है, 20-25 मन एवरेज गंदम हो रही है और 20-25 मन दुनिया में 300 मन तक पहुंच गया, यानी एवरेज 100-150 मन है जी। अच्छा जी, हेल्थ के लिए कोई बड़ा काम कर देते हैं, वहाँ कुछ इनका जो एक्सपीरियंस था वो तो ऐसे उलझे हुए लगते हैं कि बस एक ही गाना याद है वही गाते जा रहे हैं।
ایک گلوکار جا رہا تھا سڑک پہ روتا ہوا, کپڑے اس کے پھٹے ہوئے تھے, اسے پوچھے بھائی کیا ہوا, کہنے لگے گانا میں نے گایا, لوگوں نے بڑا پسند کیا. پھر کہا دوسری دفعہ سناؤ, پھر کہا تیسری دفعہ. جب میں 18ویں دفعہ سنا رہا تھا تو مجھے مارنا شروع کر دیا. او بھائی ایک ہی گانا نہیں گایا جاتا, جیسے میں ہمیشہ کہتا ہوں زندگی بہت بڑی ہے. اسکولوں کی حالت بہتر بنانے کے لیے کوئی ایگریکلچر میں کہتے ہیں, وہ ایک پروفیسر صاحب ہیں لمس میں, وہ کوئی پیپر لکھ رہے ہیں, اوے اللہ کے بندو وہ بلاؤ کسان تنظیموں کو, کچھ ایکسپرٹ ہیں ملک میں ہم سب جانتے ہیں, ان کو بلاؤ, بیٹھ کے فیصلے کرو. یہ اچھا کیا ایک کام کے بجلی ان کے لیے سستی کی, ضروری کام ہے ان کا, وہ پس گیا ہے, برباد ہو گیا کسان, اس کے لیے کچھ کرو. بالکل اچھا کوئی جابز کریشن کی فکر کرو. وہ بس ایک ہے کہ وہاں جائیں گے, دورہ کریں گے, وہاں سے کچھ پیسے مانگ لائیں گے, وہ ٹھیک ہے, وہ اس میں ہم انہیں قصوروار نہیں سمجھتے, ماضی کا جو بوجھ ہے. لیکن اللہ کے بندو مسئلے علامہ کے پروفیسر ایگریکلچر پہ تھیسس لکھ رہے ہیں, وہ کیا ہو گیا یار, تمہیں حکومتیں اس طرح فیصلے کیا کرتی ہیں. ٹھیک ہے, یعنی ابھی تک صرف اعلانات ہی نظر آ رہے ہیں, عوام تک کچھ ٹھوس پہنچ نہیں رہا. اور یہ بلدیاتی اداروں کو پیسے نہیں دے رہے, بلدیاتی اداروں تک فنڈز, وہ تو کورٹ میں بھی ہے معاملہ اس بارے میں. ناظرین واپس آتے ہیں اس پر, گفتگو کرتے ہیں بریک کے بعد. Hi, it's Sayyeda Shanaz here. Thank you for watching Dunia News. For more videos and updates, don't forget to click the subscribe button. Keep watching Dunia News. ویلکم بیک ٹو دا شو. بریک پر جانے سے پہلے سلمان غنی صاحب بات یہ ہو رہی تھی کہ ابھی تک عوام کو ثمرات نہیں ملے, جو بھی ایفرٹس کی گئی ہیں, بیرون ممالک کے دورے کیے گئے ہیں, وزیر اعظم اب پھر جا رہے ہیں ترکی اور پھر قطر, یعنی ہاتھ پیر تو بہت مار رہے ہیں. ٹھیک ہے, اگر عوام تک نئی ریلیف پہنچا, پھر بھی عوام وقت دینے کو تیار کیوں ہیں؟ سر عوام وقت دیں گے, چونکہ یہ حکومت جو ہے آئینی طور پہ 5 سال کے لیے برس اقتدار رہی ہے, اور پھر آگے انحصار حکومتوں پہ ان کا ہوتا ہے. دیکھیں ہم نے اور چیزیں تو ڈسکس کی ہیں, آپ نے اپنی پارلیمنٹ ڈسکس نہیں کی کہ 4 ماہ تک میں سمجھتا ہوں اس پارلیمنٹ نے جو بڑے فیصلے دیکھنا, یہی پرائم منسٹر ماضی کے پرائم منسٹر کے حوالے سے کیا کہتے رہے تحریک انصاف, اب یہ اوائڈ کرتے ہیں. بات یہ پارلیمنٹ جب تک آپ ان کے منشور اٹھا کے دیکھ لیں, اس میں تو پارلیمنٹ بالادست ہونی چاہیے, پارلیمنٹ کے اندر سے فیصلے ہونے چاہیے, اور دنیا کے جمہوری معاشروں میں بڑے فیصلے ہمیشہ پارلیمنٹ کے اندر ہوتے ہیں. ابھی جو بات کی گئی سویلین اور ملٹری کے درمیان ایک یکسوئی کی بات, کہ یہ فیکٹرز بھی اپنی جگہ ہیں. ایک فیکٹر اور بھی تھا, دیکھیں نا, وہ فیکٹر وہ پولیٹیکل تھا, وہ پاکستان کے عوام تھے, کہ بہت سارے اداروں نے کام کیا, سب کچھ کیا, تبدیلی آئی, لیکن لوگوں کا بھی اس میں رول تھا نا. لوگوں نے ووٹ دیے, لوگوں نے امیدیں توقعات باندھی, کہ ہم نے نوکریوں کی بات بھی کر دی, ہم نے گھروں کی بات بھی کر دی. ایڈمنسٹریشن کو, پولیس کو بھی سیاسی اثر و رسوخ سے آزاد کرنا تھا, وہ کس حد تک آزاد ہوئی. یہ پنجاب کے اندر ہی آپ دیکھ لیں, آئی جی کا پولیس کے اندر اصلاحات کرنی تھی, نوجوان نسل کے لیے روزگار کی بات, سب سے زیادہ توقعات نوجوان نسل سے تھی. البتہ بیرونی محاذ پہ میں یہ ضرور سمجھتا ہوں کہ خاص طور پہ پچھلے 1-1.5 ماہ کے اندر جو پالیسی گورنمنٹ نے اختیار کیا بیرونی محاذ پہ افغانستان کے حوالے سے, اس میں فوج کا بھی رول ہے. دیکھیں وہی امریکہ جو ماضی کے اندر تھریٹننگ بیہیویئر تھا پاکستان کے حوالے سے, پاکستان کی ضرورت پڑی ہے. اور سب سے خطرناک بات میں سمجھتا ہوں خارجی محاذ پہ یہ رہی ہے کہ اس سال کے اندر کشمیر کے اندر 400 لوگ شہید کیے. بھارت نے ریاستی دہشت گردی کرتے 400 کے قریب, جو فگرز ابھی کچھ دیر پہلے تک 400 کے قریب. اور اب آ کے شاہ محمود قریشی صاحب کو میں سمجھتا ہوں کہ انہوں نے بڑا پازیٹیو ایٹیٹیوڈ اختیار کیا ہے. انہوں نے OIC سے بات کی ہے, UN سے بات کی ہے, لیکن پاکستان کو بیرونی محاذ پہ زیادہ مؤثر رول ادا کرنا چاہیے. اور جو بھارت کا مکروہ اور شرمناک چہرہ ہے, دیکھیں وہ دکھانا چاہیے, اور اب وہ گردان نہیں کرنی چاہیے. دیکھیں پرائم منسٹر صاحب کا ایک کام تھا, چیف ایگزیکٹو بننے کے بعد انہوں نے یہ جیسچر دیا کہ ہم بات چیت کرنا چاہتے ہیں, ہم مذاکرات کرنا چاہتے ہیں. ہر ہمارا پرائم منسٹر سب سے پہلے ان پہ یہ بخار چڑھتا ہے. آپ دیکھیں کہ ان کا ایٹیچیوڈ کیا تھا. انہوں نے ایٹیچیوڈ, ہم نے دنیا کو باور کروا دیا کہ ہم بات کرنا چاہتے ہیں, ہمارا سیاسی کیس ہے, انڈیا کا سیاسی کیس نہیں ہے. البتہ میں سمجھتا ہوں کہ اندرونی محاذ پہ کشمکش رہی ہے, بہادرائی رہی ہے, تناؤ رہا ہے, لوگوں کو ڈیلیور نہیں کیا, لیکن بیرونی محاذ پہ کچھ اچھی خبریں. انٹرنیشنل ہورائزن پہ بھی ہم نے جانا ہے, لیکن پہلے ہم بات کر رہے ہیں طرز حکومت کے حوالے سے. طرز حکومت کی تبدیلی منشور میں شامل تھی خبر. ابھی تک جو اقدامات اس حکومت نے لیے ہیں وہ کتنے غیر روایتی ہیں, اور آنے والے سال میں اپنی اصلاحات کس طور ممکن ہوں گی اس حکومت کے لیے؟
عائشہ ونس اگین کسی بھی حکومت کی اگر آپ نے اس کی کارکردگی کو ماپنا ہے تو میرے خیال میں اس کا پہلا بجٹ ہوتا ہے ایک سال میرے نزدیک ایز اے پولیٹیکل رپورٹر. جہاں تک بات ہے کہ جی اس حکومت کا یہ جو پاکستان تحریک انصاف ہے طرز حکومت پہلے 4 مہینوں میں سب سے زیادہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ جو کیبنٹ کی میٹنگز ہو رہی ہیں اور اس میں کوئی تعطل نہیں ہے. ہم دیکھ رہے ہیں کہ جی کونسل آف کامن انٹرسٹ کی میٹنگ ہو رہی ہے. ہم دیکھ رہے ہیں کہ جی نیشنل سیکیورٹی کونسل کی میٹنگ ہو رہی ہے. ابھی تک جتنے اجلاس ہوئے نیشنل اسمبلی کے ہم جب پچھلی حکومت تھی اگین یہ آن دا ریکڈ چیزیں ہیں آپ اس کو بالکل ٹیسٹ بھی کر سکتے ہیں انویسٹیگیٹ کر سکتے ہیں کہ ہمیشہ کورم ٹوٹتا تھا. موجودہ حکومت جب سے آئی ہے جو چونکہ کورم پورا رکھنا حکومت وقت کا کام ہوتا ہے تو کورم نہیں ٹوٹنے وہ دیتے. جو بھی اجلاس ہوتے ہیں وہاں پہ اسی پوری طرح وزیر اعظم بھی اجلاس کو عمران خان صاحب نے وہ کہا ہوا ہے اگین انہوں نے کہا ہوا ہے کہ جی اس پہ رولز میں کچھ چینجز آ رہی ہیں نیکسٹ جب بھی شروع ہوگا تو اس میں انہوں نے کہا ہے کہ ہر ہفتے ایک دن وہ آیا کریں گے کویسچن آنسر کا جواب دینے کے لیے تو وہ ڈیفینیٹلی ان کو آنا چاہیے. میرے خیال میں اس میں تو کوئی دوسری رائے نہیں ہے. پچھلی حکومت جب پارلیمان بنی تو 6 مہینے کے بعد پبلک اکاؤنٹس کمیٹی بنی تھی. موجودہ حکومت چلیں میں تو ابھی تک اس کے حق میں نہیں ہوں کہ چیئرمین پی اے سی شہباز شریف صاحب کو بننا چاہیے تھا لیکن 4 مہینے کے اندر پی اے سی بن گئی ہے بجائے اس کے کہ حکومت کو اس کے اوپر بیک فٹ پہ جانا پڑ گیا. اب دیکھیں ہم بات کر رہے ہیں بلدیاتی سسٹم کی. بلدیاتی سسٹم جب نئے انتخابات ہونے ہیں میری ابھی بریک میں بات ہوئی ہے پنجاب کے اندر وہ نئے سسٹم کے تحت ہی ہوں گے اس کے علاوہ نہیں ہوں گے. اب دیکھیں جب پاکستان تحریک انصاف آئی تھی تو اس ملک کا سب سے بڑا چیلنج کیا تھا؟ سب سے بڑا آپ کا چیلنج تھا بیلنس آف پیمنٹس کا. آپ ڈیفالٹ کرنے جا رہے تھے وہ اس سے آپ نکل آئے ہو. اس سے بڑا چیلنج کیا تھا؟ ہم ہر روز دوسرے دن دیکھتے رہے تھے مولوی صاحب نکل آتے سڑکوں کے اوپر. ہم نے وہ بھی دیکھا ایک بڑی کامیابی ہے اس ملک کی تاریخ کی. ہم نے کل اس کا ذکر کیا. اگین ایسا لگ رہا ہے کہ سب سے بڑی جو اینٹی کرپشن کمپین ہے میرے خیال میں اس سے پہلے میں نے تو کبھی نہیں دیکھا کہ اس لیول کا کام ہو رہا ہو. آن دا ریکارڈ آپ کو بتا رہا ہوں کہ 60 to 70% جو امپلائیز ہیں ایف آئی اے کے آئی بی کے لوگ تمام لوگ کام کر رہے ہیں اور اسپیشلی کرپشن کے حوالے سے ایون عمران خان صاحب نے آئی بی کے لوگوں کو اپنے منسٹرز کے اوپر بھی لگایا ہوا ہے. اور پچھلے دنوں ایک کیبنٹ میٹنگ کے اندر تمام منسٹر صاحبان کو یہ بتایا گیا تھا کہ آپ لوگوں کی رپورٹس بھی ڈیلی بیسس پہ میرے پاس آ رہی ہیں. اگر کوئی بھی بندہ پکڑا گیا کرپشن کے حوالے سے تو وہ اس کی خیر وہ نہیں اس کو ریزائن دے کے جانا پڑے گا. ٹائم میرے خیال میں اگین وہ ٹائم تو اب اس کے علاوہ کیا آپشن ہے؟ ایک حکومت آئی ہے ایک مینڈیٹ کے ساتھ آئی ہے اس کو وقت ملنا چاہیے. پہلے سال کے بعد پتہ چل جائے گا لیکن آن گراؤنڈ کافی چیزیں پازیٹیو ہیں. 2019 کا وقت آپ کے پاس بھی ہے اور بجٹ کے لیے اس حکومت کے پاس بھی ہے. یا صاحب اس پہ کچھ کہنا چاہ رہے ہیں؟ اور جو بڑی میٹنگز ہوئی ہیں بڑی خوشائند بات ہے. ہم یہ سارا کہتے تھے یا نہیں کہ یہ جو بڑے ہیں سفید ہاتھی ایک پی آئی اے اور سٹیل مل اس سے وہ خون رسک رہا ہے اور اتنا لاس ہو رہا ہے ان کے بارے میں کوئی حکومت نے کیا ہے؟ سر اس پہ باقاعدہ میٹنگ ہوئی ہے اور سفارشات دی گئی. میٹنگ بڑی خدا کے واسطے آپ پھر ہر بات پہ کہہ دیتی ہیں ہر بات پہ آپ کہہ دیتی ہیں میٹنگ ہوئی ہے ہر بات پہ آپ انہوں نے کہا ہے یہ بات انہوں نے کہا ہے. یہ بھائی سٹیل مل کے بارے میں بورڈ آف مینجمنٹ ہے اس میں کوئی تبدیلی ہوئی ہے؟ کوئی آپ کے پاس ہے؟ سٹیل مل کے لاسز کتنے ہیں؟ یا تو کوئی خسارہ کوئی اور دے رہا ہو گورنمنٹ دے رہی ہے. یہ آج کا دن ہے یہ دسمبر 30 اس کی بنیاد 1973 میں سٹیل مل کی ذوالفقار علی بھٹو نے آج کے دن رکھی تھی. یہ آج کی برسی ہے. 22 لاکھ ٹن بننے تھے نہیں بنے وہ سب کچھ گیا. اس میں حالات بہتر بھی ہوئے سٹیل مل کے بعد میں سبھی قمر زمان جنرل سبھی تھے اس کا. لیکن جب سے حکومت یہ آئی ہے یہ ہم روز مضمون لکھتے تھے کہ یہ پی آئی اے کے بارے میں کرنا چاہیے سٹیل مل کے بارے میں کرنا چاہیے. کچھ ہوا ہے اس کے بارے میں؟ اتنے ماہ گزر گئے ہیں کوئی آپ نے چینجز کیے ہیں؟ کوئی ڈراماٹک ایسے ہیں وہ جو آپ کہتے ہیں کہ افراد سے ہوتا ہے. پی آئی اے کو کھڑا کرنے والا کون تھا؟ ایئر مارشل نور خان تھا اور اس نے مثالی ایئر لائن دنیا میں بنا دی تھی. ایئر انڈیا وغیرہ سارے پیچھے تھے. تو آپ نے کوئی آدمی اپوائنٹ کیا ہے کچھ اور کیا ہے سٹیل مل کے بارے میں کیا ہے؟ کچھ نہیں کیا. اب یہ بات نہیں ہے کہ وہ میں یہ نہیں کہہ رہا کہ لیکن کوئی ان کی سوچ اس طرف کیوں نہیں جاتی ان چیزوں پہ؟ اب وہ لگ گئے ہیں محاذ جو ہے وہ سندھ کی حکومت وہ ہٹانا چاہتے ہیں. وہ بھائی ٹھیک ہے ہٹانا چاہیے. وہاں ساری توانائیاں وہ صرف ہو جائیں گی جیسے بلوچستان کا پہلے کیا تھا یہاں پہ. اور آپ کہہ رہے ہیں کہ وہ جو ہمیں وہ پتہ چلا کہ انہوں نے فون کیا فلانا. ان کے فون کالوں پہ بات ہو تو سندھ کی حکومت کبھی نہیں بدل سکتی. وہ جب تک تھوڑی اور
गैबी जो है इमदाद। वहां से ना आए और यहाँ से ना आए, वहां पे तब्दीली नहीं हो सकती। इनके फोन कॉल, इनको तो अपनों को फोन कॉल नहीं करना आता जी। इनको तो सिंध के वो जो बडेरे कौन कहाँ है बिल्कुल इनको सिंध की तारीख नहीं पता, वो क्या करेंगे? सही, लेकिन बात ये है कि जिन्होंने उंगली थाम के बड़ा फासला इनका करा दिया है, वो कितना थामते रहेंगे? कुछ खुद भी आप चलेंगे या नहीं चलेंगे? अपने पाँव पे भी खड़े करेंगे या नहीं करेंगे? या सिर्फ वो उंगली पे इनसार होगा कि वो आप ले जाएंगे? ज्यादा मसला यहाँ पे इस वक्त ये है। ठीक है, लेकिन जैसे अप्रिशिएट सलमान साहब ने किया, एक्सटर्नल अफेयर्स में तो अच्छी रही ना ये गवर्नमेंट, बैरूनी महाज पे जो भी कॉपरेशन चाहिए मुख्तलिफ ममालिक का, उस सिलसिले में उस महाज पर तो काम किया पाकिस्तानी को शाह साहब ने, कुछ बेहतरी हुई। तो सिर्फ अब आप क्या चाहती हैं उससे? अच्छा, तारीफ तो उन्होंने काफी कर दी इसकी। अच्छा, तारीफ करने के बाद हम अब बुझा रहे हैं अपना तखल्लुस लेकिन रख लें जी, आयशा सना के बजाय आयशा लेकिन रख। अच्छा, लेकिन से आगे चलते हैं। अब हम इंटरनेशनल से इसको कनेक्ट करते हैं। हम जिस सिचुएशन में हैं या स्ट्रेटेजिकली जहां हैं, मेरी बात सुने। हाँ? वो बात तो अगर समझनी हो तो उन्होंने समझा दी है। खून पाकिस्तानी अवाम का बह रहा है, मईशत जो है उसका खून रिस रहा है, उसमें PIA में, स्टील मिल में, बिजली चोरी में, उसमें एक कदम नहीं उठाया। बिजली और महंगी कर दी, कल वो कहेंगे अपना IMF वाले और महंगी कर देंगे, तो इससे मईशत बेहतर होगी या ख़राब होगी? ज़ाहिर है सनतों को, हाँ सनतों को ओ भाई बिजली चोरी रोके ना, उसके लिए और बार बार नाम लेना चाहिए नहीं। कई लोगों से मैंने इनको मिलवाया था इन्हीं कामों के लिए, वाइट कॉलर क्राइम कैसे रोका जा सकता है। और ये जो है ना अपना दौरा इनका, ये आपको मैं खबर दे दूं, अपना जो वजीर खारजा साहब करके आए हैं, हाँ जी, जो बात करें तो ऐसा लगता है बड़े अक्लमंद हैं गुफ्तगू में, वो चीन और रूस नाराज थे। ये मैं कन्फर्म खबर आपको दे रहा हूँ। अच्छा, नाराज थे कि भाई आपने मुज़ाकरात करते करते, हम मास्को में इकट्ठे हुए, उसमें चीन था, उसमें रूस भी, इंडिया भी गैर सरकारी तौर पे शरीक हुआ, सेंट्रल एशिया की स्टेट्स थी, ईरान था, पाकिस्तान था, उनको माइनस करके मुझे भी में आपने बिल्कुल हम जाके अमेरिका की बात मान ली और अमेरिका के हवाले कर दिया, तालिबान उनसे मुज़ाकरात करें। वो बड़ा उन्होंने शदीद इज़हार नाराज़गी किया, चीनियों ने भी, रूसियों ने भी, ठीक, और उनसे बात करने के लिए गए थे। ठीक, वो वैसे मैं कहता हूँ कि खारजा पॉलिसी महाज पे सूरत हाल बेहतर है, लेकिन उसकी काफ़ी तारीफ उन्होंने कर दी। और वज़ीर आज़म का तुर्की का दौरा, कतर का दौरा, मुझे नहीं मालूम। कतर के साथ तो हमारे मामलात हैं, 1 लाख जॉब्स उन्होंने देने का वादा किया। तुर्की क्या कर रहे हैं मुझे नहीं पता, इसलिए गए हैं कि भाई इसको पनाह न देना, हाँ, पप्पू को। अच्छा, ठीक, और यहाँ ये है कि कोई कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री वहाँ बड़ी डेवलप्ड है, या कोई मुश्तरका प्रोजेक्ट बना रहे हैं, या वैसे ही वो इनको पसंद तो वैसे करते थे रुदवान पहले भी। जो मैंने बात कश्मीर के हवाले से और इंडिया के हवाले से की थी, तो एक ऑथेंटिक सोर्स से ये आए हैं फिगर्स कि 355 लोग जो हैं वो तो मकबूजा कश्मीर के अंदर शहीद हुए हैं। ये वर्किंग बाउंड्रीज की खिलाफ वर्जी जो इंडिया की तरफ से हुई है, 55 लोग यहाँ पर शहीद हुए हैं, 300 के करीब जख्मी हुए हैं। लेकिन अच्छी बात जो है, देखिए हमारा जो मगरबी बॉर्डर है वहाँ पर पाकिस्तान ने इकदाम किए हैं, दहशतगर्दी बहुत हद तक कम हुई है, जो बात पॉजिटिव है। लेकिन बात ये कि ये काम तो हमारे सिक्योरिटी इदारों ने किया है ना। असल काम जो पाकिस्तान की इलेक्टेड गवर्नमेंट को करना था, वो तो डिलीवर पाकिस्तान के अवाम को करना था। हमने बहुत सारे फैक्टर्स का जिक्र किया। मैं समझता हूँ जब तक हम जब इक़्तिसादी तरक्की की, माशी तरक्की की बात करते हैं तो वो सारी सियासी इस्तेहकाम के साथ मशरूत होती है। सियासी इस्तेहकाम उस वक्त आता है जब हुकूमतें डिलीवर कर रही होती हैं, लोगों को इंसाफ मिल रहा होता है। और आज मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान के चीफ जस्टिस साहब ने, चूँकि हारून साहब ने ज़राअत के हवाले से बात की थी, बड़ी अहम बात चीफ जस्टिस साहब ने आज वो अब्बासिया कैनाल के हवाले से कि भारत हमारा पानी चोरी कर रहा है, और बदकिस्मती हमारी ये कि हमारा पानी था वो डैम्स बनाते गए और हम यहाँ सियासत करते रहे। ठीक है, ब्रेक कहा जा रहा है, ब्रेक के बाद आते हैं वापस। Hi, it's Sayyeda Shanaz here. Thank you for watching Dunia News. For more videos and updates, don't forget to click the subscribe button. Keep watching Dunia News.
वेलकम बैक टू द शो। 2018 मशरक़ वस्ता के लिए कैसा रहा? अमेरिका शाम से मजमूई तौर पर इनखला कर रहा है, अफगानिस्तान से जुज़वी पाकिस्तान का किरदार वहाँ बढ़ जाएगा। ऐसे में हमने एक सऊदी सहाफ़ी का कत्ल भी देखा जिसके सबब इंटरनेशनली तलखी तो हुई लेकिन मामला कुछ बना नहीं, इंसाफ मिलता हमें दिखाई नहीं दिया। अब ज़रा खबर के पास चलते हैं और बात करते हैं पूरी दुनिया की। अच्छा, पूरी दुनिया का हम 2018 में जायज़ा लें खबर तो हमें दाएँ बाजू की क़ुव्वतें हावी दिखाई दी। ये दुनिया किस तरफ ट्रेंड कर रही है? देखें, जो दुनिया के अंदर स्पेशली जो ईस्टवर्ड ब्लॉक और जो वेस्टवर्ड ब्लॉक है वो बनने जा रहे हैं और हमारी खुशकिस्मती ये है कि जो चाइना लेड ब्लॉक है, बेसिकली चाइना इज़ एन एमर्जिंग इकोनॉमी, जिस तरह उसका जो बेल्ट रोड इनिशिएटिव है उसका हम कॉर्नर स्टोर है, हम उसका की जो किरदार हमारा है इन द शेप ऑफ सी पैक, मेरे ख्याल में हमारे लिए बड़ा बेहतर है। और जाने वाले दिनों के अंदर जो पाकिस्तान की मेरे ख्याल में जो सूरत हाल है वो बेहतर होगी। और अमेरिका ने तो ऑन द रिकॉर्ड कह दिया, उनका पॉलिसी पेपर सामने आ गए हैं, वो कह रहे हैं कि इस वक्त जो वेस्टर्न वर्ल्ड को और ख़ुसूसन अमेरिका को सबसे ज़्यादा ख़तरा वो चाइना से है और चाइनीज़ इकोनॉमी से है। चाइना के साथ उनकी इकोनॉमिक वॉर ऑलरेडी चल रही है, लिहाजा इस सारी सूरत हाल में मेरे ख्याल में हम बहुत बड़े बेनिफिशरी हैं। एक और बात, अभी थोड़ी देर पहले जो बात कर रहे थे ना, देखें जो हारून साहब ने प्रेडिक्शन दी थी ना मेरे बारे में कि आइंदा मई जून तक मैं भी आप लोगों की साइड पे बैठा हूँगा, मेरा ये ख्याल है कि इमरान खान के लिए ऑप्शन फेलियर का है ही नहीं है, या उसकी हुकूमत ख़त्म हो जाएगी या वो परफॉर्म करेगा, वो लटका नहीं रहेगा, मेरी जो थोड़ी बहुत असेसमेंट है। जहाँ तक देखें बात है, जहाँ तक क्रेडिट देखें, जहाँ पे क्रेडिट मेरे ख्याल में ज़रूर देना चाहिए। 2 दिन पहले सेनेट की कमेटी को बताया गया जो उनके वज़ीर तवानाई के हवाले से कि 20,000 लोग जो ऐसे हैं डिफरेंट जो इलेक्ट्रिसिटी डिस्ट्रीब्यूशन के कंपनीज हैं उनके खिलाफ FIR हुई है। अभी 2 दिन पहले हमने देखा कि PIA में से तमाम जो जाली डिग्रियों पर भर्ती हुए थे उसमें 2-3 पायलट्स भी थे, अंदाज़ा करें कि उनको भी फारिग किया गया। देखिए एक चल रहा है, एक सिस्टम चल रहा है, मेरे ख्याल में उस पर थोड़ा सा हमें इत्मीनान करना चाहिए। हुकूमत ने तो नहीं किया। अच्छा देखें, हुकूमतें सुप्रीम कोर्ट पहले भी एक्शन लेती थी, ऑन ग्राउंड जो एक्शन है वो हुकूमतें ही लिया करती हैं। अच्छा, दूसरी अमल दरामद करती है जी, अमल दरामद करती है हुकूमत। क्लैरिफिकेशन, छोटी सी क्लैरिफिकेशन ये है कि चूंकि आपको पता PTI वाले हारून साहब को बड़े शौक से सुनते हैं, तो मेरी बात हुई है फवाद चौधरी साहब से, वो कह रहे हैं कि मैं प्राइम मिनिस्टर साहब की डायरेक्शन पे ही सिंध जा रहा हूँ और क्योंकि मेरा तो यहाँ पे ऑलरेडी बहुत ज़्यादा काम है सिंध में, उन्होंने मुझे वो भिजवा रहे हैं जाके थोड़ी वहाँ पे जो पोलिटिकल सिचुएशन डेवलप हुई है उसको देखने जा रहे हैं क्या है। और वो ये भी कह रहे हैं कि हम हुकूमत नहीं बदलना चाह रहे सिंध की, लेकिन चीफ मिनिस्टर सिंध अगर उसमें इन्वॉल्व है करप्शन में तो उसको घर जाना चाहिए, ये तो नहीं हो सकता कि एक बंदे का नाम JIT में ECM। जी आया साहब आपको दिस इज व्हाट ही हैज टू से। जी सर, मैं सिर्फ अमेरिका के हवाले से कहता हूँ, कोई और आदमी अमेरिका में ये 2 फैसले नहीं कर सकता था जो ट्रंप ने किए कि 2000 फौजी हैं वहाँ पे सीरिया में, आप क्या उससे हासिल कर रहे हैं, उठाओ। ऑपोजिशन जर्नलों की हुई, लेफ्ट की हुई, राइट की हुई, उसने वो कर दी। और अब आप तबसरे पढ़ें तो कहते हैं बात तो उसकी ठीक है, उसका तरीकाकार गलत था। अफगानिस्तान में भी जो उसने वो ऐलान नहीं किया, पर वो जो अंदिया दिया है कि आधे फौजी हम निकाल देंगे और कोई ना करता, सारे के सारे वो जो 17 साल की नाकामी है, सारे जर्नैल जो हैं उसी पे हैं कि और फौजी भेजो और फौजी भेजो। और ये कोई तरीका नहीं था जिस तरीके से किया है, लेकिन वो रेडिकल और नहीं कर सकता। एक हमारे लिए लेसन है, जब खाना जंगी शाम में शुरू हुई थी तो पूरी दुनिया कह रही थी कि बशर अल असद नहीं ठहर सकता, मगर वो ठहरा। इस सारे अरसे में वो और उसका खानदान दमिश्क छोड़ के नहीं गए। उसके बच्चे वहीं अब भी पढ़ते हैं, वहाँ उनके जो मुज़ाफ़ात हैं वहाँ तक जंग आ चुकी थी। और आज जो है जब ये निकल रहे हैं अमेरिकी फ़ौजी और अमेरिका में कह रहे हैं कि जी वो कुर्दों को आपने नहत्ता छोड़ दिया है, कुर्द किसके पास जा रहे हैं पनाह मांगने? बशर अल असद से, तुर्की के खिलाफ। तो जो आदमी डट जाए, हाँ, पर बीच पे सपोर्ट रही है पीछे, रूस की, ईरान की, हिजबुल्लाह की,
وہ حمایتی ہیں. جو ہمارے عرب برادران ہیں ان کے جو حالات ہیں اس پہ اب زیادہ تبصرہ کیا جائے, لیکن جو افغانستان میں جو ایک راہ دکھا دی گئی ہے, یہ موجودہ صورتحال رہ نہیں سکتی, تبدیلی اس میں پھر آئے گی. ہمیں تیار ہونا چاہیے, پاکستان میں تبدیلی آئے یا نہیں آئے, افغانستان نے پہلے آئی. ویری رائٹ. لیکن دائیں بازو کی قوتوں کا فیکٹر کیوں اتنا اہم ہے ہارون صاحب؟ اب وقت ہمارے پاس کم. دنیا زیادہ غیر محفوظ ہوتی ہے نا جب, تو اس وقت پھر وہ اسی طرح یعنی تنگ نظری اس کے اندر پیدا ہوتی ہے, تعصبات جاگتے ہیں انسیکیور ہونے کی وجہ سے. میرا خیال سب سے بڑی ڈیولپمنٹ یہ ہے کہ ایک سپر پاور کے حیثیت سے امریکہ کا کردار نسبتاً کم ہو رہا ہے, اور چین کا بڑھ چین ایمرج کر رہا ہے, روس کا رسوخ بڑھ رہا ہے, یمن اہم ہے کہ وہاں امن کا امکان موجود ہے, اور کوئی مصالحت ہوئی اسی سے ہیپی نیو ایئر کا امریکہ کا کردار کم ہو رہا ہے. اور بہت بڑی بات ہے کہ 2018 میں وہ امریکہ جو افغانستان میں اپنی فتح کا اعلان نہیں کر سکا, وہ پاکستان کے موقف کی طرف آیا. لیکن یہ جو بات کی جاتی ہے کہ جی اب امریکہ کی وضاحت آ گئی کہ فوجیں واپس بلانے کا اعلان نہیں کیا, اس لیے کہ اس خطے کے امریکن نواز کہہ رہے ہیں کہ حضور ہمیں کس کے رحم و کرم پہ چھوڑ کے جا رہے ہیں, اگر افغانستان سے امریکہ چلا گیا تو کل کو کشمیر کے اندر بھی کچھ ہونا ہے. ہندوستان زیادہ کہہ رہا ہے کہ لیکن بہرحال یہ سال گزر رہا ہے, بہت سی تبدیلیاں آپ نے ساتھ لی ہے. فائدہ تو تبھی ہے, منزل مراد تو تبھی ملتی ہے جو اجتماعی فائدہ ہو, وہ انفرادی فائدے کا مظہر ہو. جاتے جاتے میری پوری ٹیم کی جانب سے آپ سب کو ہیپی نیو ایئر. اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی, تب تک کے لیے اللہ کے بعد. Hi, it's Sayyeda Shanaz here. Thank you for